चलिए शुरू करते हैं आपकी जिंदगी की ABCD की पूरी कहानी। डॉक्टर फहद अरतानी रोशनी वाला सबसे बड़े इस्लामिक हेल्थ चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। पहले बात शुरू करते हैं ए वालों की। इनसे जरा बच के रहेगा क्योंकि ये बिना कुछ भी कहे हुए आपकी दिल की बात पढ़ सकते हैं। कि जिंदगी में सबसे आगे रहना चाहते भी हैं और आगे रहना जानते भी हैं, क्योंकि ना जाने क्या वजह है कि दुनिया की हर जबान में ही तकरीबन ए या आ का लफ्ज सबसे पहले ही आता है। जिनका नाम ए से आता है उनको चाहिए कि मेथी दाने के साथ दाने और कलौंजी के साथ दाने सुबह के 7 बजे और शाम के 7 बजे पिया करें। और बी नाम वाले तो अपने नाम की तरह बला की बुलंदी रखते हैं। सबको पीछे छोड़कर जब ये बुलंदी की जानिब सफर करते हैं तो बेमिसाल बनकर ही दम लेते हैं। बी नाम वालों का वजीफा है या बसीर या बाकी। और आम तौर पर सी नाम वाले बड़े ही चतुर और चालाक होते हैं। अपनी बात को मनवाने में ये बड़े ही बेबाक होते हैं। सी नाम वालों को चाहिए कि अपनी हर अगली चाल को दूसरों की चालबाजी से बचाने के लिए हर वक्त बावजू रहा करें। और डी नाम वाले अपने काम में बहुत ही फोकस्ड और बहुत ज्यादा एनर्जी लगाने वाले होते हैं। मगर इनकी एक खूबी होती है जो कि इनकी कमजोरी भी होती है, बड़े दिल के साफ होते हैं, इसीलिए दूसरे लोग इस बात का बड़ा फायदा उठाते हैं। डी नाम वालों को चाहिए कि जिस वक्त सूरज सर पर हो यानी कि दिन के 12 बजे पड़े सूरज शम्स 12 मरतबा। ई नाम को जरा गौर से देखिए, इसमें 3 लाइनें आती हैं लंबी आगे बढ़ने के लिए। यहाँ साफ साफ इशारा मिल रहा है कि आपको हार नहीं माननी है, बस 3 मरतबा कोशिश करना, हर काम आपका हो जाएगा। ई नाम वालों को चाहिए कि बस एक जैतून के तेल का दिया जलाएं और फिर इस दिए के करीब इस तरह से बैठ जाएंगे इनका साया पूरा दीवार पर बने, ताकि इनके अंदर जो कोई भी नेगेटिविटी है, जो कोई भी अंधेरा है, वो भी निकलकर बाहर चला जाएगा। फिर आते हैं एफ नाम वाले, जो बात करते हैं इस तरह कि जैसे पैदाइशी लीडर हो। इनकी जबान में कुछ ऐसी तासीर होती है कि जैसे कम्युनिकेशन स्किल के ये दिल दादा होते हैं। इसीलिए एफ नाम वालों की हर बात सामने वाले के दिल में तासीर बनकर उतरती ही चली जाती है। एफ नाम वाले चांद की रोशनी से अपनी किस्मत को चमकाने के लिए सूरह कमर पढ़ा करें, लेकिन जी नाम वाले जरा से अनापसंद होते हैं। सामने वाले की बात इन्हें जरा कम ही भाती है। ये इंटेलिजेंट तो बड़े होते हैं लेकिन फौरी तौर पर ये कोई फैसला नहीं ले पाते हैं। जीना वालों को चाहिए कि अपने गलत फैसलों को आज के बाद सही साबित करने के लिए या गफूरों का सहारा लें। अभी चंद लम्हात के लिए ये बात बिल्कुल भी अहमियत नहीं रखती कि आपका नाम किस लफ्ज से शुरू होता है, बल्कि ये बात ज्यादा अहमियत रखती है कि इस वक्त आपकी जिंदगी में आपको दुआ की जरूरत कितनी है। आपको बुला रही है दुआ की महफिल जो सजी है कमेंट सेक्शन में, जहां आप ही की तरह के हजारों लोग रोजाना की बुनियाद पर खैर, बरकतें और आसानियां पाते हैं। इस वीडियो में बताए गए तमाम ही वज़ाइफ हर नमाज के बाद 33 मरतबा पढ़ें या सुबह शाम के अज़कार में 100 बार शामिल करें। एच नाम वाले कभी भी किसी एक बात पर फोकस नहीं कर पाते हैं और अपने रिलेशनशिप में तो ये अक्सर धोखा खाते हैं। एच नाम वालों को चाहिए कि या हादी या हमीद के वजीफे को अपनाएं और जल्दी जल्दी आगे बढ़ते जाएं। आई नाम वालों को चाहिए कि एक वक्त में एक काम पर फोकस करें, वरना बड़ी से बड़ी अपॉर्चुनिटी इनके सामने से देखते देखते निकल जाएगी, इन्हें पता भी नहीं चलेगा और रेत की तरह वक्त इनके हाथ से फिसलता चला जाएगा। आई नाम वालों को चाहिए कि असर की नमाज के वक्त पढ़े सूरह असर। जे नाम वालों को अक्सर लोग जोकर समझते हैं, लेकिन इन्हें राइट और रॉन्ग के बीच में फर्क वाज़े तौर पर नजर आता है। जे नाम वालों को चाहिए कि अपने रॉन्ग को राइट बनाने के लिए या जब्बार या जलील का सहारा लीजिए। और के नाम वाले अपनी जिंदगी की तजुर्बात की बुनियाद पर ही बात करते हैं, इसीलिए अक्सर वक्त से पहले और कम में ज्यादा को पाने की बात करते हैं। के नाम वालों को हरे रंग की सब्जी पीर वाले दिन सदका जरूर करना चाहिए। एल नाम वाले अक्सर दुनिया के हाथों बड़ा धोखा खाते हैं, इसीलिए जवानी के आखिरी वक्तों में रूहानियत की जानिब कदम बढ़ाते हैं। एल नाम वाले शुरू में अपने दुश्मनों की चाल को नहीं समझ पाते, फिर बाद में बड़ा ही फूक फूक कर कदम रखते हैं। एल नाम वालों को चाहिए कि सूरह लुकमान पढ़ा करें और लाल रंग का रुमाल जेब में रखा करें। एम नाम वाले होते हैं बड़ी हिम्मत वाले, बड़ी मेहनत वाले, ये हर फन मौला होते हैं और बड़े ही मेहरबान होते हैं। एम नाम वाले अपने कामों के अंदर मेराज और उरूज पाने के लिए या अल्लाह हो या मुमीत हो या मुकीत को अपनाइए। अगर मैं एक जुमले के अंदर एन नाम वालों के किरदार को बयान करूं तो समझ लीजिए कि जिनके साथ ये भलाई करते हैं अक्सर लोग उनके आगे चलकर दुश्मन बन जाते हैं। एन नाम वाले अपने हालात को बेहतर बनाने के लिए पढ़ें सूरह नबा।
عشاء کے بعد رات کو سونے سے پہلے روشنی سینٹر سے آپ کو کیا چاہیے یہ بتائیے۔ درود پاک پڑھتے ہوئے آئیے روشنی سینٹر پاکستان سے اپنے نصیب کی روشنی اپنے گھر لے جائیے۔ الحمدللہ رب العالمین، خلق خدا 40 سالوں سے روشنی سینٹر سے شفا پا رہی ہے، اب آپ کی باری ہے۔ اور جن کا نام او سے شروع ہوتا ہے نا، وہ دنیا سے بدلہ لینے کے لیے دنیا سے جھگڑنا تو فوراً چھوڑ دیں، کیونکہ آپ کا نام چونکہ او سے شروع ہوتا ہے تو مشکلات سے نکلنے کے لیے آپ کا گول گول دائرے کے اندر بند رہ جانا یا گھومتے رہ جانا تو بنتا ہی ہے۔ او نام والوں کو چاہیے کہ اپنے سر پر کامیابی کا تاج پہننے کے لیے پڑھیں درود تاج۔ پی نام والے بہت اچھے مائنڈ ریڈر اور شخصیت شناس ہوتے ہیں، پر نہ جانے کیا ہی بات بنتی ہے کہ اکثر ان کا شریک حیات ہی ان کا سب سے بڑا دشمن بن جاتا ہے۔ پی نام والے اگر 1 کلو آٹا، 1 کلو چاول، 1 کلو چینی اگر کسی مستحق کو دیں تو یہی سفید صدقہ ان کی زندگی کی سیاہی کو مٹا سکتا ہے۔ کیوں یا کاف نام والے اپنی زندگی میں کھل کر جینے کے لیے تیار ہو جائیے، کیونکہ کیوں نام والے اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ گول دائرے سے جو ایک لکیر باہر نکلی ہوتی ہے، یوں معلوم ہوتا ہے کہ جیسے کوئی نہ کوئی آپ کے راستے میں اکثر ٹانگ اڑا رہا ہے۔ کیوں نام والوں کو چاہیے کہ اپنی زندگی سے ہر رکاوٹ کو ہٹانے کے لیے یا اللہ یا قائم یا کریم کا وظیفہ فوراً شامل کر لیں۔ آر نام والوں کا اکثر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی غلطیوں کو اکثر بہت زیادہ ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ کو سن کر اچھا تو نہیں لگے گا، لیکن آپ کی زبان سے نکلی ہوئی بات کو ہی اکثر آپ کو نبھانا مشکل پڑ جاتا ہے۔ آر نام والوں کو چاہیے کہ فجر کے وقت، انتہائی سحر اور طلوع آفتاب کے وقت سورہ فجر پڑھا کریں۔ ایس نام والوں کو تو اکثر لوگ ہی اپنی سیڑھی کی طرح استعمال کرتے ہیں۔ ایس لفظ کا تو شیپ ہی دیکھیے جیسے سانپ کی طرح ہوتا ہے، انہیں اپنے قریب کے لوگوں کے ڈسنے سے ہمیشہ بچنا چاہیے۔ ایس نام والوں کو دماغ جیسے کمپیوٹر کی طرح تیز ہوتا ہے، لیکن اکثر ان کا شریک حیات ایک وائرس کی طرح ان کی زندگی میں آ کر بیٹھ جاتا ہے اور پھر ان کی زندگی کو آہستہ آہستہ دیمک کی طرح کھوکھلا کرتا چلا جاتا ہے۔ ٹی نام والے تگڑے اور تونگر تو اوپر سے بنتے ہیں، لیکن اندر سے یہ اتنے سادہ ہوتے ہیں کہ یہ تاریکی سے بھی ڈرتے ہیں۔ ٹی نام والوں کو چاہیے کہ اپنی زندگی کی تاریکی کو دور کرنے کے لیے اللہ سے روشنی مانگے اور یا نور پڑھیں۔ جو انسان دوسروں کی پرواہ نہیں کرتا، اللہ کی رحمت بھی اس کی طرف رخ نہیں کرتی۔ بس نیکی کی نیت کا جذبہ دل میں جگائیے، شیئر کا بٹن دبائیے۔ اس ویڈیو میں بتائے گئے تمام ہی وظائف کے اول آخر 3 بار درود شریف لازمی پڑھیے۔ مزید خیروں کو پانے کے لیے خیرات کیجیے اور صدقے دل سے صدقات بہت دیجیے۔ یاد رہے کہ روشنی سینٹر پاکستان کبھی بھی کوئی صدقات، زکوٰۃ، خیرات، فطرات وصول نہیں کرتا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ہاتھ کا دیا قیامت والے دن کام آئے گا۔ مستحقین کو خود تلاش کیجیے، اپنے ہاتھ سے جا کے خود ان کی امداد کیجیے۔ یو والوں کو، بیچاروں کو اپنی زندگی میں اکثر ہی یو ٹرن لینا پڑتا ہے۔ کوئی بھی کام کرتے ہیں بڑے دل سے، لیکن آخر میں پہنچنے کے بعد شروع سے پھر سارا کام پھر شروع کرنا پڑتا ہے۔ یو نام والے نا امید نہ ہو، اپنی زندگی کے اول تا آخر کو طاقتور کرنے کے لیے یا اولو یا آخرو پڑھا کریں، اور وی نام والوں اپنی زندگی میں وکٹری کو پانے کے لیے تیار ہو جائیے، اور یا واسع جل جلالہ کو ایسے اپنائیے کہ یہ زندگی میں آپ کے نام اللہ کا شامل ہی ہو جائے۔ اور پھنسے رہتے ہیں ڈبلیو والے وائی، واٹ اور وین کے چکروں میں، یعنی کہ انہیں کب، کس نے، کہاں، کتنا دھوکہ دیا انہیں کبھی پتہ ہی نہیں چل پاتا۔ ڈبلیو نام والوں کو چاہیے کہ کاغذ دیجیے، یا واحد یا وکیلو، ایک سادے کاغذ پر لکھ کے اوپر والی جیب میں رکھیں، پھر زندگی میں دیکھیں کیسے آپ کے بھی کمال ہوتا ہے۔ ہمیشہ کہتا ہوں کہ وائی نام والوں کو تو اپنی زندگی کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے سورہ یوسف کو ہی پڑھنا چاہیے۔ مسئلہ تب خراب ہوتا ہے کہ جب یہ یک طرفہ محبت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ان کے قریب کے لوگ ہی انہیں اکثر مشکلات میں دھکیلتے رہتے ہیں، یہ بات مجھے پتا ہے، اسی لیے میں آپ سے یہ بات کہہ رہا ہوں۔ اور جن کا نام شروع ہوتا ہے زیڈ سے، وہ زیرو سے زبردست کا سفر طے کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ بس ظہر کی نماز کے بعد ہی یا ظاہرو ایک تسبیح پڑھ لیا کریں، اور بس ایک مٹھی آٹا ہی یا حق کی بلند صدا لگا کر مچھلیوں کو ڈالیں۔ بے زبان کی جب دعا ملے گی آپ کو تو اپنی زندگی میں کمال پہ کمال ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھیے۔ کیا آپ کا شمار بھی تو ان لوگوں میں نہیں جو اکثر یہ کہتے ہوئے سنائی دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں کرتا؟ اسی لیے آپ کو بھی شاید دعائیں اجتماعی کی ضرورت ہے۔ دیکھیے نا کیسے کمنٹس کے اندر کون سے ملکوں کے کون سے مشہور شہروں سے لوگ ایک کے بعد ایک نام لکھواتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ خیر کی بات آپ کو جب بھی کبھی زندگی میں ملے، دل آپ کا چوٹ کھائے،
शेयर का बटन जरूर दबाइए। बाकी दुनिया के किसी भी कोने से होना चाहते हैं मेरे आमने सामने रूहानी तौर पर रूबरू, तो रोशनी सेंटर पाकिस्तान के इन नंबरों को मिलाइए। दुरूद पाक के सदके इंशाअल्लाह आपको रोशनी में तुम्हें ला कर रहूंगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।